लोग पटाखा फोड़ेंगे, पिकनिक मनाएंगे, दारू में डूब जाएंगे, नए साल का जश्न होगा। 2025 मुबारक हो, 2025 मुबारक हो। यही तमाशा हमने 2024 में भी किया था, जब दिसंबर खत्म हो रहा था, जनवरी शुरू हो रहा था, यही तमाशा हमने किया। आज जब 2024 चला गया है तो हम लोग सर पर हाथ रख करके बोलते हैं बड़ा खराब साल गुजरा, ये खराब गया है। और वही तमाशा हम 2025 में करने जा रहे हैं। क्या ये खराब जाएगा या अच्छा जाएगा? याद रख लीजिए, सीने पर रख करके मेरी बात को नोट कर लीजिए, जाने वाली चीज पर जश्न नहीं मनाया जाता। 2024 जा रहा है, जिंदगी का 1 साल कम हो गया, 1 साल जिंदगी से निकल गया। जाने वाली चीज पर जश्न मनाने वाला या तो पागल होता है या तो बेवकूफ होता है, अक्लमंद नहीं होता। इसलिए हाथ उठा करके वादा कीजिए, आने वाला साल आएगा, हम अपने आमाल का जायजा लेंगे, क्या खोया क्या पाया। अगर हमने जायजा लिया 2024 खराब गया है, इंशाअल्लाह 2025 खराब नहीं जाएगा। यहां से लेकर के वहां तक हाथ उठाइए, जश्न नहीं मनाएंगे, जायजा लेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। दूसरा अगर शरीक कर लेगा तो शरीक हो जाएंगे दिल की खुशी के लिए। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। यकुम जनवरी है, नया साल है, दिसंबर में पूछूंगा क्या हाल है। बताने लगा रात बूढ़ा फकीर, ये दुनिया हमेशा से कंगाल है। बताने लगा रात बूढ़ा फकीर, ये दुनिया हमेशा से कंगाल है। पहला पैगाम आपकी खिदमत में 3 मिनट का रखने के लिए जा रहा हूं, खुदा की मेहरबानी के हवाले से। आंख का आंसू टपकेगा तो कभी जबान पर लगेगा, तो आप देखेंगे कि ये मीठा नहीं होगा, नमकीन होगा। आंख का आंसू आंख से टपका है, होंठ से लगा है, आपको नमकीन मालूम होगा, मीठा नहीं। जानते हैं मेडिकल साइंस कहती है, अल्लाह ने आंख के आंसू को अगर मीठा बनाया होता तो आंख में जहर पैदा होता, आंख भी तबाह हो जाती और जहर से बीनाई भी चली जाती। अल्लाह ने उसकी हिफाजत के लिए गैब से ये इंतजाम किया, आंख के आंसू को मीठा नहीं बनाया, नमकीन बनाया, ताकि आंख की भी हिफाजत हो और बीनाई की भी हिफाजत हो। बादल से जब पानी गिरेगा तो आप हाथ में लेकर के देखेंगे, हलक से नीचे उतारेंगे, मीठा मालूम होगा। लेकिन गौर कीजिए, यह बादल से पानी आया कहां से? समंदर का पानी था, बादल ने उसको उठाया, आसमान की बुलंदी पर लेकर के आया। जब वो पानी जमीन पर गिरा तो मीठा हो गया। जानते हैं क्यों? समंदर का पानी इतना खारा होता है, इतना खारा होता है, हलक के नीचे नहीं उतरता। यही बादल ने उसको आसमान की बुलंदी पर ला करके जब जमीन पर बरसाया, वही खारा पानी मीठा हो गया। अल्लाह ने अपनी कुदरत से जमीन की पस्ती में जो दबा हुआ पानी था उसको उठाया, आसमान की बुलंदी पर ले जाते हुए फिल्टर कर दिया, और जब वो बारिश की शक्ल में हमें मिलता है तो अल्लाह ने हमारी प्यास बुझाने के लिए उसको मीठा कर दिया। जब हमको प्यास लगती है तो हम 1 गिलास पानी पी लेते हैं, जब प्यास नहीं बुझती है तो दूसरा गिलास पानी लेते हैं, पानी पर पानी पीते रहते हैं। पेट में जब तक हमारी प्यास बाकी है, पानी मेरे पेट का पानी ही रहता है, और जब हमारी प्यास बुझ जाती है तो ये पेट का पानी पेशाब बन जाता है। पेशाब का पानी पेट के अंदर इसलिए नहीं रहता कि अगर पेट के अंदर रहे तो पेट को बदबूदार बना दे और कैंसर लगा दे। अल्लाह ने निजाम बनाया, जैसे ही पानी पेशाब में तब्दील हुआ, फ्री में अल्लाह ने बगैर इलाज के पेशाब के रास्ते से पानी को निकाल दिया। 1 पैसा मालिक नहीं लेता। डॉक्टर के पास अगर जो जाता है, अगर उसका पानी रुक गया है, पेट के पेशाब का पानी रुक गया है,
اس کو نکالنے کے لیے لاکھوں روپے خرچ ہوتا ہے، کروڑوں روپے خرچ ہوتا ہے۔ اس مالک کا احسان دیکھیے، ایسا نظام بنایا جب تک ہماری پیاس باقی ہے، پیٹ میں پانی باقی ہے، اور جیسے ہی پیاس بجھ گئی، پیشاب بن گیا، اس پانی کو اللہ نے پیشاب کے راستے سے نکالا۔ وہ مالک ہمارے اوپر کتنا مہربان ہے۔ فرعون نے دعویٰ کیا کہ میں خدا ہوں، تو اللہ نے بارش کو روک دیا، بارش نہیں ہو رہی ہے۔ فرعون گھبرا گیا، میں تو جھوٹا خدا ہوں، اگر بارش نہیں ہوگی تو اور جھوٹا ہو جاؤں گا۔ اس نے ابلیس سے کہا یار میری عزت آبرو کا سامان کر لو، بارش کرا دو۔ ابلیس بولا 1 منٹ میں بارش ہو جائے گی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ ابلیس نے اپنے تمام چیلوں سے کہا آسمان میں جاؤ اور وہاں سے جم کر کے پیشاب کرو۔ جب پیشاب کیا تو جم کر کے بارش ہوئی۔ ابلیس آیا دوڑا دوڑا فرعون کے پاس، مبارک ہو بارش ہوئی تھی۔ تو فرعون منہ بنا کر کے بولا یار بارش تو ہوئی تھی، لوگ کہتے ہیں بڑی بدبودار تھی۔ تو ابلیس نے کھسیا کر کے کہا کہ جیسا تو خدا ہے ویسی نہ بارش ہوگی، اور کیسی بارش ہوگی؟ فطرت کے ہر اثر میں ہوا ایک انقلاب، پانی فلک پہ کھیت میں دانا بدل گیا۔ فطرت کے ہر اثر میں ہوا ایک انقلاب، پانی فلک پہ کھیت میں دانا بدل گیا۔ تعلیم مذہبی کا خلاصہ یہی تو ہے، سب مل گیا اسے جسے اللہ مل گیا، سب مل گیا اسے جسے اللہ مل گیا۔ اتنا اچھا آپ سن رہے ہیں کہ میں گھبرا گیا تھا کہ کہیں جلسہ کو بھی نہ ٹھنڈی لگ جائے، لیکن اللہ کا شکر ہے پنڈال سے باہر ٹھنڈی ہے اور پنڈال کے اندر ایمان کی گرمی ہے۔ اللہ اس کو سلامت رکھے۔ دوسرا پیغام سیرت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس مالک نے آپ کے اوپر 3 احسان کیا ہے۔ اس نے آپ کو انسان بنایا، اگر بندر بنا دیتا تو کیا بگاڑ لیتے؟ اس مالک نے اپنی طرف سے کرم کیا کہ ہمیں انسان بنایا۔ اس مالک کا دوسرا احسان، ہم نے اسلام کی خاطر کوئی قربانی نہیں دی، کوئی قیمت نہیں چکائی۔ اس مالک نے مسلمان کے گھر میں پیدا کر کے فری میں اسلام کی دولت سے مالا مال کر دیا۔ اس مالک کا تیسرا احسان کہ اس نے آخری نبی کی امت میں پیدا فرمایا تاکہ قیامت میں نبی کی شفاعت سے محروم نہ ہو جائیں۔ 3 احسان اس مالک نے ہمارے اوپر فرمایا۔ غور کرنے کی بات ہے، ہمارے نبی جس کے ہم ماننے والے ہیں، اس نبی نے ہمارے اوپر کتنے احسان فرمائے؟ 6 احسان فرمائے۔ پہلا احسان، اس نبی نے بتایا کہ تمہارا خدا ایک ہے۔ اس نبی کا دوسرا احسان، اس نبی نے آ کر کے بتایا کہ تمہارے ماں باپ ایک آدم اور حوا کی اولاد ہو۔ اس نبی کا تیسرا احسان، تم آپس میں بھائی بھائی ہو۔ جب ماں باپ ایک ہوں تو رشتہ آپس میں بھائی بھائی کا ہوتا ہے۔ اس نبی کا چوتھا احسان، اس نبی نے آ کر کے بتایا اگر ایک دوسرے کے بھائی ہو، ایک دوسرے کا احترام کرو۔ ایک دوسرے کا احترام کرو گے، کعبے کو تعمیر کرنے کے برابر ثواب ملے گا۔ ایک دوسرے سے انتقام لوگے، ذلیل کرو گے، کعبے کو ڈھانے کا گناہ ہوگا۔ ہمارے نبی کا 5واں احسان، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، مایوس نہیں ہونا ہے۔ شام کا بھٹکا اگر صبح کو لوٹے، اس کو بھٹکا نہیں کہتے۔ توبہ کرنا ہے، جو گناہ ہو گیا، ہم گناہ کرتے کرتے تھک جائیں گے، ہمارا خدا معاف کرتے کرتے تھک نہیں سکتا۔ جو کل توبہ کرنی ہے وہ آج کرنی ہے، جو آج کرنی ہے وہ ابھی کرنی ہے۔ اور ہمارے نبی کا آخری احسان، دنیا کے چکر میں اپنے دین کو برباد نہیں کرنا ہے۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے بیٹا کی شادی فری میں نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ ہاتھ اٹھائیے، ہاں ذرا جلسہ ختم ہونے دیجئے، ملاقات کرتے ہیں۔ نبی کا احسان کیسے ادا ہوگا؟ ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں۔
माला लेकर के बाप आया, बेटी के गले में डाला, मुबारक हो, रिश्ता मिल गया। जिस लड़के को तलाश कर रहा था तुम्हारे लिए, वो लड़का मिल गया है, सोनार है, सोने की दुकान है, तुमसे शादी होगी, वो तुमको जेवर पहनाएगा, बोझल कर देगा। बेटी बाप से ज्यादा दीनदार थी। बेटी ने पूछा, अब्बा जिस लड़के को देख करके आ रहे हो, उस लड़के के सर पर टोपी है? का सीधे जुमा में, उसके बाद जेब में। दूसरा सवाल पूछा कि जिस लड़के को देख करके आ रहे हो, उस लड़के के चेहरे पर दाढ़ी है? तो बाप ने कहा, बेटी अभी तो कुंवारा है, शादी के बाद रख लेगा। तीसरा सवाल पूछा बेटी ने, अब्बा हुजूर जिस लड़के के बारे में बता रहे हो, मालदार है, उसने हज किया है? अभी क्या जरूरी है, जब बूढ़ा हो जाएगा, कमर झुक जाएगी, लाठी पर आ जाएगा, तब हज करने के लिए जाएगा। तो बेटी ने कहा, अब्बा हुजूर मुझको रिश्ता मंजूर नहीं है। जिस लड़के के सर पर टोपी नहीं, उसको खुदा का लिहाज नहीं। जिस लड़के के चेहरे पर दाढ़ी नहीं, उसको नबी का लिहाज नहीं। जिसने मालदार हो करके हज नहीं किया, उसको खुदा रसूल का लिहाज नहीं। उससे अगर तुम मेरा रिश्ता करोगे, मुझको बीवी बनाओगे, वो मेरा लिहाज भी नहीं करेगा। अब्बा मुझको सोना नहीं, नबी की सुन्नत चाहिए। पादरी के पास मुसलमान जवान आया। पादरी ने पूछा, मुसलमान हो? कहा हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। का सुभान अल्लाह। ये बताओ कि उम्र में तुम्हारी दाढ़ी बड़ी है या तुम बड़े हो? तो मुसलमान बोला, आप भी अजीब पागल आदमी, पहले मैं पैदा हुआ हूं, उसके बाद मेरी दाढ़ी पैदा हुई है, मैं उम्र में बड़ा हूं। तो पादरी ने भिंगा करके जूता मारा कि तुम 10 साल पहले आए थे, तुम्हारी दाढ़ी कच्ची थी, 10 साल के बाद आए हो, तुम्हारी दाढ़ी पक गई, 10 साल में तुम्हारी दाढ़ी बदल गई, लेकिन तुम मुसलमान हो, बचपन से 55 में तुम नहीं बदले। अफसोस तुम्हारी दाढ़ी पर नहीं है, तुम्हारी जात पर है। हाथ उठाइए, वादा कीजिए नबी की सुन्नत को ढूंढ ढूंढ करके जिंदा करेंगे इंशाअल्लाह। सीधा जेल में जाकर के दाढ़ी रखेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। हाँ इंशाअल्लाह हम आपको जेल पहुंचा करके रहेंगे। गैरों के जैसी है सूरत तुम्हारी, तुम हो मुसलमान नरिया के नारी। आवाज बढ़ा दीजिए। गैरों के जैसी है सूरत तुम्हारी, तुम हो मुसलमान नरिया के नारी, तुम हो मुसलमान नरिया के नारी। खतरे में है तेरे, खतरे में है तेरे मजहब की शान। है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान। खैर माशाल्लाह, दाढ़ी रखेंगे आप। फिल्मी चलन से तुम्हें दोस्ती है, कौले मोहम्मद से क्यों दुश्मनी है। फिल्मी चलन से तुम्हें दोस्ती है, कौले मोहम्मद से क्यों दुश्मनी है। कासिर खुदा का, कासिर खुदा का ये है इम्तिहान। है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान। कुरान के हवाले से आपकी खिदमत में पैगाम रखता हूँ। आप मोहब्बत में सुन रहे हैं और इतना गौर से हमको देख रहे हैं, मुझे डर लग रहा है कि कहीं आपकी नज़र न लग जाए। खैर अल्लाह इस जलसे को सलामत रखे। तीसरा पैगाम आपकी खिदमत में कुरान के हवाले से रखने के लिए जा रहा हूँ, बहुत तेजी के साथ सुनिए। मैं बैठा हुआ हूँ, ये मेरा हाथ है, ये पाँव है। आप बैठे हैं, वो हाथ और पाँव है। बीच में सीना है, सीने के पहलू में दिल है, उसके बाद चेहरा है, उसके बाद पेशानी है। सेंटर पॉइंट क्या है? हाथ है या पांव है, दिल है या सीना है या पेशानी है? तो आज की साइंस कह रही है सेंटर पॉइंट सीना नहीं है, दिल नहीं है, बल्कि पेशानी है। आज की साइंस कह रही है। और कुरान 1400 साल पहले कह चुका कि सजदा सबसे अहम है, और जिस उज़्व से सजदा किया जाता है वो उससे ज्यादा अहम है। सजदे में खुदा का बंदा जमीन पर होता है और उसका सजदा उसको अर्श तक पहुंचा देता है। आज साइंस कह रही है सेंटर पे पॉइंट पेशानी है। 1400 साल पहले कुरान ने कह दिया कि सेंटर पॉइंट पेशानी है।
دنیا میں سب سے بڑا اندھیرا کہاں ہے؟ آج کی سائنس کہتی ہے کہ سب سے بڑا اندھیرا رات کا اندھیرا نہیں ہے، زمین کے نیچے کا اندھیرا نہیں ہے، بلکہ سمندر کا اندھیرا ہے۔ آج کی سائنس کہہ رہی ہے سب سے بڑا اندھیرا سمندر کا اندھیرا ہے۔ جب دونوں طرف سے کشتی چلتی ہے، رات کا وقت ہوتا ہے، آسمان میں بادل ہوتا ہے، کشتی میں لائٹ نہیں ہوتی، اتنا خطرناک اندھیرا ہوتا ہے کہ کوئی اگر ہاتھ نکال کر کے دیکھنا چاہے نظر نہیں آتا۔ لیکن قرآن کہتا ہے کہ اس سے بھی بڑا اندھیرا ہے۔ اس سے بڑا اندھیرا کہاں ہے؟ قرآن نے اس کا خلاصہ کیا۔ میڈیکل سائنس صرف کہاں تک پہنچ پائی؟ سائنس کہاں تک پہنچ پائی؟ صرف سمندر کے اندھیرے تک پہنچ پائی، اور قرآن اس سے آگے نکل گیا۔ قرآن نے کہا دل کا اندھیرا سمندر کے اندھیرے سے بھی بڑھ کر کے ہے۔ اسلام اور ایمان کا نور جس سینے سے خالی ہے وہ سمندر کے اندھیرے سے بھی زیادہ تاریک ہے۔ آج کی سائنس کہہ رہی ہے جہاں پانی ہے وہاں زندگانی ہے، پانی کے بغیر زندگی نہیں ہے۔ آپ چلیں گے موٹر سائیکل سے دایاں بایاں دیکھیے تو بورڈ پر لکھا ہوا رہتا ہے جہاں پانی ہے وہاں زندگانی ہے، پانی کی قدر کرو۔ آج کی سائنس اس نتیجے پر پہنچی کہ پانی کے بغیر زندگی نہیں ہے۔ قربان جائیے، قرآن کے اوپر 1400 سال پہلے کہہ چکا ہے اللہ نے ہر چیز کو پانی سے زندگی عطا فرمائی ہے۔